वर्ल्ड टीवी, सब पे नजर, अंदर की खबर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत कानून साजी पर, पॉलिसी के ऊपर और डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करते हुए अपना काम कर रही है। आज के अखबार में बड़ी शय सुर्खी लगी है वज़ीर आज़म के हवाले से कि डेवलपमेंट का कोई काम नहीं हो सकता। ये तब्दीली के ठेकेदार खुद बरमला कह रहे हैं कि डेवलपमेंट का काम नहीं हो सकता। इसके बरक्स सिंध हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत एनएफसी में कटौती के बावजूद, अपना जायज़ हक ना मिलने के बावजूद डेवलपमेंट पर फोकस करते हुए काम कर रही है। आपके सामने है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपना किया हुआ वादा मलीर एक्सप्रेसवे की शक्ल में, उस पर काम स्टार्ट हो गया है। घोटकी और कंदकोट ब्रिज जो कि दरियाए रिवर इंडस के ऊपर, दरियाए सिंध के ऊपर सबसे बड़ा किसी भी सूबाई हुकूमत का बनाने वाला ब्रिज है, उसके ऊपर काम स्टार्ट हो गया है। हमारे सनती इलाकों के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए नकाटी हो, फबाटी हो, वहाँ पर सड़कों को तामीर किया गया और मैं ख़ुद वहाँ पर जाके पिछले दिनों सड़कों का इफ्तिताह करके आया। वज़ीर आला सिंध ने साइट में तकरीबन 1.5 अरब रुपए की नई सड़कें तामीर करने के लिए मंजूरी दी। कुछ सड़कों पर काम स्टार्ट हो गया है, कुछ सड़कों के ऊपर टेंडरिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। हमारे साहिली इलाके, हमारे मौरीपुर वाई जंक्शन की रोड को डेवलप करने के लिए सिंध हुकूमत ने अखबार में ऐड कर दिया है, दे दिया है और उसका टेंडर खुल चुका है और इंशाल्लाह इस महीने के इख्तिताम तक वहाँ पर भी तरक्याती काम स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि तमाम चीज़ें सिंध हुकूमत कर रही है डेवलपमेंट के हवाले से। जो वादे हमने अपने मंशूर में किए थे, जो वादे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने लोगों से किए थे, मुराद अली शाह साहब ने बैसत वज़ीर आला लोगों से ये वादे किए थे। इसके साथ साथ वफाक में एक ऑर्डिनेंस की हुकूमत है जो सिर्फ गैर आइनी, गैर कानूनी ऑर्डिनेंस का इजरा करती है। इसके बरक्स सूबाई सिंध की असेंबली जो अपना आइनी काम है कानून साजी के हवाले से, वो बड़े भरपूर तरीके से सरंजाम दे रही है। और आज अच्छी खबर ये है कि मंशियात के इशू पर काबू पाने के लिए, मंशियात फरोशों के ऊपर काबू पाने के लिए, मंशियात का इस्तेमाल करने वालों पर काबू पाने के लिए, कोई कितना ही पावरफुल क्यों ना हो, सिंध असेंबली की कानून की कायमा कमेटी ने नारकोटिक्स एक्ट में तरमीम की मंजूरी दी है, जिसके तहत हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज अब ये जो नए सिंथेटिक ड्रग्स हैं, ड्रग्स हो गए, कोकेन हो गई, इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर पाएगी। और जो लोग इन ड्रग्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई कितना ही पावरफुल क्यों ना हो, जो लोग इसकी सप्लाई कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ इंशाअल्लाह सूबाई सिंध में कार्रवाई की जाएगी। तो मैं लोगों को बावर कराना चाहूँगा कि अब सूबाई सिंध मंशियात फरोश और मंशियात का इस्तेमाल करने वाले लोग आते हुए खबरदार रहें, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जा सकती है, कोई कितना ही मजबूत, कोई कितना पावरफुल क्यों ना हो। दूसरा, लोगों के इंतकाल के बाद जो जायदाद के हवाले से सक्सेशन के इश्यूज होते हैं, उस मामले को भी रिजॉल्व करने के लिए आज कायमा कमेटी ने एक बड़े अहम कानून की मंजूरी दी है, जिसके तहत हम नादरा की खिदमात को हासिल करते हुए शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम में एक शहरी को अब अदालत जाने की ज़रूरत नहीं होगी, वो अपना मरहूमीन का सक्सेशन सर्टिफिकेट बआसानी नादरा के रिकॉर्ड के बेसिस के ऊपर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कम से कम टाइम में हासिल करने में कामयाब होगा। ये मैं आपको इसलिए गुजारिश कर रहा हूँ कि लोग
वोट देकर असेंबली को मुंतखब इसलिए करते हैं कि आप वो पॉलिसीज़ बना सकें जो कि आवाम के मसाइल को हल करने में आसानी पैदा कर सके। और मुझे खुशी होती है बताते हुए कि सूबाई सिंध की असेंबली अवामी इशूज़ को डील करते हुए, अवामी मसाइल का हल तलाश करते हुए वो कानून साजी कर रही है। और आज मंशियात के हवाले से और जायदाद सक्सेशन के हवाले से बहुत अहम 2 कवानीन को हमने अपनी असेंबली से कायमा कमेटी से पास करा है। और इंशाअल्लाह जुमे के रोज़ इन दोनों कवानीन को असेंबली से पास करा के इनका नफाज सूबाई सिंध के अंदर यकीनी बनाया जाएगा। डेवलपमेंट के हवाले से मैंने आपको बता दिया कि तब्दीली सरकार ने, तब्दीली का वादा करने वालों ने आज बरमला ऐलान किया है कि डेवलपमेंट नहीं हो सकती। हम डेवलपमेंट कर रहे हैं अपने महदूद वसाइल में रहते हुए, डिस्पाइट द फैक्ट कि हमें NFC की मद में इन 6 माह में भी 52 अरब रुपए कम दिए गए, लेकिन हम डेवलपमेंट कर रहे हैं। लेकिन वो जो कटौती हमारे NFC के शेयर में कर रहा है, वो वज़ीर आज़म जिसने तब्दीली का वादा किया था वो कोई काम करते हुए नज़र नहीं आ रहा। तीसरी और बड़ी अहम चीज़, मैं एक बार फिर इस बात पर जोर देना चाहूँगा कि सूबाई सिंध के घरेलू सार्फिन को, ट्रांसपोर्टर्स को, हमारी सनतों को हमारे हिस्से की गैस नहीं दी जा रही। हमारा आइनी हक को पामाल किया जा रहा है। आज भी सूबाई सिंध में जो सनतें वाक़ हैं वहाँ पर गैस की लोड शेडिंग हो रही है, गैस का प्रेशर नहीं मिल रहा। आप लोग भी कहते होंगे कि रोज़ मुर्तज़ा वहाँ भी आके बात करता है। मैं करूँगा ये बात, और मुझे आप लोगों की मदद चाहिए। मुझे सिंध हुकूमत, सिंध की आवाम को, आप मीडिया के दोस्तों को, इस बेहिस वफाकी हुकूमत को एहसास दिलाने के लिए मदद चाहिए कि ये एहसास डेवलप करें कि कैसे आप घरेलू सार्फिन को गैस प्रोवाइड नहीं कर रहे, कैसे आप हमारी सनतों को गैस प्रोवाइड नहीं कर रहे। ये हमारा हक है और आपका फ़र्ज़ है आइन के एतबार से कि आप वो गैस हमको मुहैया करें। हम इस परेशानी में घरेलू सार्फिन के साथ, ट्रांसपोर्टर्स के साथ और सनतकारों के साथ खड़े हैं कि हम इंशाअल्लाह आपके आइनी हुकूक दिलवाने में जो किरदार सिंध हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अदा कर सकती है, इंशाअल्लाह वो किरदार अदा किया जाएगा। ये बताइए कि माशाल्लाह आप बैरिस्टर हैं और आपकी समझ हमसे ज़्यादा है। आज असद उमर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने जो आदाद व शुमार पेश किए, कुछ समझ में आया आपको? असद उमर साहब ने एक ऐलान किया था पाकिस्तान स्टील मिल के मुलाजमीन के साथ कि ये मेरी बात रिकॉर्ड कर लो ताकि बाद में तुम मुझे शर्म दिला सको। और वो ऐलान ये था कि मैं मज़दूरों के साथ खड़ा हूँगा, मुलाजमीन के साथ खड़ा हूँगा। ये वो असद उमर साहब हैं जिन्होंने फ्लोर ऑफ दी नेशनल असेंबली खड़े होके कहा था कि पाकिस्तान वो दुनिया का वाहिद बदनसीब मुल्क है जहाँ पर पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर सबसे बड़ा तनासुब टैक्सेस का कर दिया जाता है, जिसके से आम आदमी को नुकसान होता है। असद उमर साहब ने मईशत के हवाले से, तब्दीली के हवाले से बड़े बड़े ऐलानात किए थे। कोई एक वादा, कोई एक ऐलान को वो इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। तो मुझे तो ज़्यादा यकीन नहीं है उनके किए गए वादों से। वो आते हैं, ऐलानात करके चले जाते हैं, लेकिन बुनियादी चीज़ ये है कि ग्राउंड रियलिटी है कि उनका कोई भी किया हुआ वादा पूरा हो नहीं पाता। बात ये है कि आप डेवलपमेंट की बात करते हैं, लेकिन आप बने बनाए 3 इदारे तो अपनी महफूज नहीं रख सके। वो वफाकी हुकूमत ले गई। अभी आपने आर्डिनेंस की बात की, उस आर्डिनेंस के तहत ही हुए। आप इस हवाले से जब आपको पता नहीं होता है, आप पहले कोई इक़दाम क्यों नहीं करते? ये 3 हस्पताल उनके वालिद साहब की प्रॉपर्टी नहीं है, ये सूबा सिंध की आवाम की प्रॉपर्टी है। और हमारा पॉइंट ऑफ व्यू अदालत में भी बड़ा वाज़े है, सियासी एतबार से भी बड़ा वाज़े है और हुकूमती एतबार से भी बड़ा वाज़े है। और आपको ये पता होना चाहिए कि वफाकी हुकूमत ने खुद, वफाकी काबीना ने 2019 में ये फैसला कर चुकी है कि ये अस्पताल सूबों के पास रहेंगे। तो मैं समझता हूँ ये यकतरफा तौर पे बार बार ये कुछ लोग हैं जो बार बार वफाकी हुकूमत के और सूबाई हुकूमतों के ताल्लुकात को ख़राब करते हैं और एक आम आदमी की मुश्किलात में इजाफा करते हैं। ये दुनिया को पता है कि NICVD हो, JPMC हो, NICH हो, इन तीनों अस्पतालों ने किस तरीके से बेहतरीन काम किए आवाम की खिदमत करने के लिए।
اور میں ایک بار پھر ریکارڈ پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ ان تمام اعلانات کے باوجود آج بھی، آج کی تاریخ کو بھی ان تینوں اسپتالات کے جو اخراجات ہیں وہ عمران خان صاحب یا ان کی وفاقی حکومت نہیں بیئر کر رہی ہے، وہ صوبہ سندھ کی حکومت بیئر کر رہی ہے، چاہے وہ NICVD ہو، چاہے وہ JPMC ہو، چاہے وہ NICH ہو۔ تو ہم اپنی ذمہ داری پاکستان کی عوام کی بہترین مفاد میں نبھاتے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ نبھاتے رہیں گے۔ یہ ہسپتال آج بھی ایز وی اسپیک، میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، اس کے اخراجات، ملازمین کی تنخواہیں، بجلی کے بل، ڈیولپمنٹ، یہ تمام چیزیں سندھ حکومت اپنے بجٹ سے ان ہسپتالوں کو چلانے کے لیے خرچ کر رہی ہے۔ ایک پیسہ بھی وفاقی حکومت نے ان ہسپتالوں کے اوپر پچھلے عرصے میں خرچ نہیں کیا۔ باقی آپ نے آرڈیننس کی جو بات کی، سندھ حکومت کا موقف بڑا واضح تھا۔ ہم نے جو پریشر بلڈ کیا، ہمارا حکومت کا جو پرسپیکٹو تھا، جس کو آپ میڈیا کے دوستوں نے سپورٹ کیا، ہمارے فشرمین نے سپورٹ کیا، سول سوسائٹی نے سپورٹ کیا، آخر میں نتیجہ یہ ہوا کہ اس غیر آئینی، غیر قانونی آرڈیننس کو یہ لوگ اسمبلی میں ٹیبل نہیں کر پائے، اور آج جب ہم بات کر رہے ہیں تو وہ آرڈیننس اس وقت مارز وجود میں نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ سندھ کی عوام کی آئینی جیت ہے، قانونی جیت ہے، اور انشاءاللہ یہ موقف جس طریقے سے سندھ گورنمنٹ نے پیش کیا ہے، پیپلز پارٹی نے پیش کیا ہے، آپ نے پیش کیا ہے، میں نے پیش کیا ہے، یہ اس کی جیت ہے۔ کیا چیز؟ یہ اسپتال ہمارے پاس ہیں اور انشاءاللہ ہمارے پاس رہیں گے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوئی خط لکھنے سے یا کوئی آرڈر ایشو کرنے سے ملکیت نہیں ہوتی، اخراجات پے کرنے ہوتے ہیں۔ وفاقی حکومت سے کسی نمائندے سے آپ یہ سوال پوچھ لیجئے کہ جب سے وہ عدالتی فیصلہ آیا ہے، کوئی 1 روپیہ اگر انہوں نے اس ہسپتال کی بہتری کے لیے خرچ کیا ہے، ان تینوں اسپتالوں کی بہتری کے لیے خرچ کیا ہے، تو بتا دیجئے۔ ان تینوں اسپتالوں کے بجٹ آج بھی سندھ حکومت کی طرف سے جا رہے ہیں، ہمارے بجٹ سے جا رہے ہیں۔ ان تینوں اسپتالوں کو آج بھی سندھ کی عوام کے ٹیکس پیئر کے پیسے سے چلایا جا رہا ہے۔ سر میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے ڈیولپمنٹ کی بات کی ہے، اس 2 سمایوں میں فائنانس ڈپارٹمنٹ نے 60 ارب روپے سارے محکموں کو ریلیز کیے ہیں، ان میں سے فقط 35 ارب خرچ ہوئے ہیں، جو 60% بنتا ہے، 40% خرچ نہیں کیے، جبکہ کسی محکمے نے 80% سے زیادہ بجٹ خرچ نہیں کیا ہے، جبکہ فائنانس ڈپارٹمنٹ تیسری سمائی تب ریلیز کرے گا جب 80% سے زیادہ بجٹ خرچ ہوگا۔ تو کوئی بھی محکمہ پوری بجٹ خرچ نہیں کر سکا، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس سے آپ نے سر کہا کہ فیڈرل گورنمنٹ جو NSC نے 52 ارب کاٹے ہیں، وہ سر اپنی فگر درست کر رہے ہیں، وہ 52 ارب نہیں ہے، وہ 63 ارب فیڈرل گورنمنٹ نے کاٹے ہیں ہمارے سندھ گورنمنٹ۔ چلے میرے پاس 31 دسمبر 2020 تک کا فگر ہے 52 ارب کا، لیکن یہ سن لیجئے وفاقی حکومت کے تمام پیروکار، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ایک آزاد صحافی کہہ رہے ہیں کہ 63 ارب ہے، تو چلیں 63 ارب روپے صوبے کی عوام کو دلوا دیں۔ تھینک یو، آپ کا بہت شکریہ، میں تو آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ تھوڑا سا وہ جو احساس پروگرام چلانے والے ہیں ان کو احساس دلائیں کہ وہ صوبے کی عوام کو اس کا جائز آئینی حق پرووائڈ کریں۔ جہاں تک آپ نے اخراجات کی بات کی، مجھے وفاقی حکومت پیسے نہیں دے گی، میں خرچ کیسے کروں گا؟ میری بات تو سنیں، میری بات تو سنیں۔ دیکھیں، جب تک مجھے وفاقی حکومت سے پیسے نہیں ملیں گے تو میں اسپینڈ کیسے کر پاؤں گا، نمبر 1۔ نمبر 2، اخراجات میں ایک تھوڑا سا پرابلم اب کی بار یہ ہوا کہ کووڈ کی وجہ سے اس طریقے سے ڈیولپمنٹ کا کام نہیں ہو پایا۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کووڈ کو قابو پانے میں ہماری مدد فرمائے، تمام ڈیولپمنٹ کی چیزیں اور اخراجات جو ہیں وہ انشاءاللہ کر کے دیں گے۔ 3 اسپتالوں کا معاملہ ہے، اس پر وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر تو بہت بڑے پیمانے پر کرپشن ہوئی ہے، اور سندھ حکومت تو ان اسپتالوں کی جو ہے اپنی کارکردگی ظاہر کرتی ہے، لیکن کرپشن جو ہوئی ہے اس کا کیوں نہیں حساب دیتے ہیں آپ؟ جو NICVD آپ کا بھی سوال اس طرح کا وہ پوچھ لیں آپ۔ اچھا، ان تینوں اسپتالوں کی غلطی ایک ہی ہے کہ تینوں اسپتال پاکستان کے طول و عرض سے آنے والے پاکستانی کا مفت علاج کرتے ہیں، چاہے NICVD ہو، چاہے JPMC ہو، چاہے NICH ہو۔ پاکستان کے ہر حصے سے، صرف صوبہ سندھ نہیں، میں پنجاب، بلوچستان، KP، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان کی بات کروں گا، اور میں آپ کو فگر دے سکتا ہوں لوگوں کے نام کے ساتھ، لوگوں کے NIC نمبر کے ساتھ، کہ کون کس تاریخ کو آ کے NICVD سے مفت علاج کا مستفید ہوا، JPMC سے، NICH سے ہوا۔ یہ سکسیس سٹوریز ہیں میرے بھائی، یہ ان سکسیس سٹوریز کی وجہ سے جب یہ 3 ادارے سندھ حکومت نے کھڑے کر دیے ہیں، ان کو ڈیولپ کر دیا ہے، تو وفاق ان 3 اداروں کے اوپر شب خون مارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں ان اداروں نے شفافیت کے ساتھ
عوامی خدمت کی ہے, مریضوں کی خدمت کی, اور انشاءاللہ اسی ایجنڈے کو, اس خدمت کے ایجنڈے کو, اس صحت کو یقینی بنانے کے ایجنڈے کو, مفت علاج کے ایجنڈے کو جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کے مینیفیسٹو میں تھا, اس کو سندھ حکومت جاری و ساری کرے گی. سر وفاق سے اختلافات آپ صرف یہاں میڈیا میں آ کر اپنے درد دل اور نوحہ سناتے رہو گے, یا سندھ حکومت کے پاس کچھ میکنزم ہے, کچھ لڑنے کے حوالے سے کچھ کوئی ایسی ہے کہ وہ اپنے حقوق خاصوں پر گیس کے حوالے سے, NFC کے حوالے سے, یا تو صرف آپ آ کر میڈیا کے سامنے اپنا نوحہ سناتے ہو؟ میں سمجھتا ہوں اپنا نیریٹو, اپنا بیان پبلک کے سامنے کنوے کرنا بھی آپ کی ذمہ داری ہے, اور سندھ حکومت ایک سیاسی آئینی قانونی حکومت ہے. جو ہمارے پاس آئینی قانونی طریقہ کار ہے وہ ہم کرتے ہیں. یہ معزز سندھ اسمبلی فیصلہ کرتی ہے, اور آج بھی آپ دیکھیں گے کہ گیس کے معاملے پہ وزیر اعلیٰ سندھ ایک پالیسی سٹیٹمنٹ اسمبلی کے فلور پہ دیں گے. یہ کس طریقے سے صوبہ سندھ کی عوام کے ساتھ, ہمارے انڈسٹریلسٹ کے ساتھ, ہمارے ریزیڈنٹس کے ساتھ, ہمارے ٹرانسپورٹرز کے ساتھ وفاقی حکومت کی جانب سے زیادتی کی جا رہی ہے. یہ چھوڑیں, ہم اس وقت بڑے امپورٹنٹ چیزوں میں بات کریں. انفارچونیٹ ہے, قابل مذمت ہے, افسوسناک ہے. اس طرح کے درندے جو ہمارے معاشرے میں ایگزسٹ کرتے ہیں, ہم سب کو متحد ہو کے ان کے خلاف کارروائی کرنے کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ وہ کارروائی کی جائے گی. بہت شکریہ. A1 TV, सब पे नजर, अंदर की खबर.